30 दिसंबर 2006 सुबह के 6:05 बगदाद के एक कन्वर्टेड मिलिट्री बिल्डिंग में एक आदमी को फांसी दी जा रही थी। ये कोई आम आदमी नहीं था, ये था सद्दाम हुसैन, वो शख्स जिसने 24 साल तक इराक पर सख्ती से हुकूमत की थी। लेकिन आज वो एक छोटे से कमरे में खड़ा था, हाथों में रस्सी बांधी हुई, मौत का इंतज़ार करते हुए। लेकिन सवाल यह है कि एक गांव के गरीब लड़के ने कैसे पूरे मुल्क पर हुकूमत की, कैसे एक ऐसा आदमी जो एक कच्चे घर में पैदा हुआ दुनिया का सबसे खौफनाक डिक्टेटर बन गया। ये है सद्दाम हुसैन की कहानी, जुनून, खून और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की एक दास्तान। इराक में तिकरित के पास एक छोटा सा गांव है अल औजा। 28 अप्रैल 1937 यहाँ एक कच्चे घर में सद्दाम हुसैन की पैदाइश हुई। लेकिन ये कोई खुशियों वाली पैदाइश नहीं थी, क्योंकि उसकी पैदाइश के कुछ ही अरसा पहले उसका भाई मर गया था और उसका बाप हुसैन अब्दुल माजिद या तो मर गया था या फिर अपनी बीवी को छोड़कर चला गया था। ये बात आज तक साफ नहीं है, लेकिन जो बात पक्की है वो ये है कि सद्दाम ने कभी अपने बाप का चेहरा नहीं देखा। उसकी माँ सुबह तुल्फा इतनी गरीब थी कि उसको अपने बच्चे को पालना मुश्किल हो गया। मजबूरी में उसने छोटे सद्दाम को बगदाद भेज दिया, अपने भाई खैरुल्लाह तल्फा के पास, और फिर कुछ अरसे बाद सुबह ने इब्राहिम अल हसन से दूसरी शादी कर ली। जब सद्दाम बगदाद पहुंचा, इस टाइम पे हैशमाइट डायनेस्टी रूल कर रही थी, मगर असल में सब कुछ ब्रिटिश के हाथ में था। इराकी मिलिट्री, एडमिनिस्ट्रेशन और सबसे अहम ऑयल कॉन्ट्रैक्ट्स इराक ब्रिटिश कंट्रोल में था। हैशमाइट डायनेस्टी बस एक पपेट गवर्नमेंट की तरह रूल कर रही थी। सद्दाम का मामू खैरुल्लाह तल्फा कोई आम आदमी नहीं था, वो गोल्डन स्क्वायर का हिस्सा था, इराकी मिलिट्री ऑफिसर्स का एक ग्रुप जो ब्रिटिश कंट्रोल के ख़िलाफ़ था। उसने 1941 में ब्रिटिश बैक इराकी बादशाह की हुकूमत को ज़बरदस्ती गिराने की कोशिश की। वो एक पूरा अरब नेशनलिस्ट था जो वेस्टर्नर्स से नफ़रत करता था। उसने एक पम्फलेट लिखा था जिसका टाइटल था 3 चीज़ें जो अल्लाह को नहीं बनानी चाहिए थी, पर्शियंस, ज्यूज़ और मक्खियाँ। उसने उस पम्फलेट में लिखा कि पर्शियंस इसलिए क्योंकि अरब्स और पर्शियंस के बीच हिस्टोरिकल और एथनिक राइवलरी थी, ज्यूज़ इसलिए क्योंकि अरब्स की तरक्की के लिए ख़तरा हैं, और मक्खियाँ तो समझ भी नहीं आता कि अल्लाह ने क्यों बनाई। मगर इस सब के बाद सिर्फ 1 महीने में ब्रिटिश ने पलटकर वार किया, ऑफिसर्स को जेल भेज दिया और पपेट हुकूमत वापस ले ली। सद्दाम का मामू जेल चला गया। सद्दाम वापस तिकरित अपनी माँ और सौतेले बाप के पास भेज दिया गया। यहाँ उसकी ज़िंदगी का सबसे जुल्म भरा दौर शुरू हुआ, क्योंकि उसका सौतेला बाप नहायत जालिम था। वो सद्दाम को मारता था, खाने को नहीं देता था, स्कूल भेजने के बजाय चोरी करवाता था। ये साल सद्दाम की शख्सियत पर गहरा निशान छोड़ गए। सोचिए, एक 10 साल का बच्चा जिसको लोग तंग करते हैं, जिसको स्कूल में देर से एडमिशन मिलता है जब बाकी बच्चे सालों आगे निकल चुके थे। ऐसे बच्चे के अंदर क्या होता है? गुस्सा, नफ़रत और कुछ प्रूव करने की भूख। 1947 में जब सद्दाम 10 साल का था, उसका मामू जेल से रिहा हो गया। सद्दाम तिकरित से भागकर वापस बगदाद चला गया। मामू ने उसे अलकर्क स्कूल में एडमिशन दिलवा दिया। पढ़ने के साथ साथ सद्दाम सिगरेट बेचकर पैसे कमाता था, और इसी दौर में उसने अपने मामू की सोच पूरी तरह अपना ली। ब्रिटिश पपेट हुकूमत की मुखालफत, अरब कौमियत, सुन्नी बरतरी, एक मुत्तहिद अरब मुल्क का ख्वाब। वो प्रोटेस्ट्स में शामिल होने लगा, आर्मी ज्वाइन करने की कोशिश की, मगर एग्ज़ाम फेल होता रहा। 1954 में मामू ने सद्दाम को बगदाद यूनिवर्सिटी के लॉ कॉलेज में एडमिशन दिलवा दिया। यहाँ सद्दाम स्टूडेंट लीडर बन गया, गैंग्स ज्वाइन की, प्रोटेस्ट में गन लेकर घूमता था। हुकूमत के हिमायती दुकानदारों को पीटना, उनकी दुकानें बंद करवाना आम बात थी। इसी दौर में सद्दाम का तारुफ बाथ पार्टी से हुआ, एक सोशलिस्ट अरब पार्टी जो 1947 में सीरिया में बनी थी। उनका मकसद था एक झंडा, एक फ़ौज, एक इकोनॉमी और मिडिल ईस्ट से वेस्टर्न असर का ख़ात्मा। 1955 में सद्दाम ने कॉलेज छोड़ दिया
اور فل ٹائم باتھ پارٹی جوائن کر لی۔ جلدی ہی لیڈرشپ کی نظروں میں آ گیا۔ 1958 میں جنرل قاسم نے ملٹری ٹیک اوور کیا، بادشاہ کو قتل کیا اور مونارکی کا خاتمہ ہوا۔ باتھ نے سپورٹ کیا، مگر قاسم نے سوویت یونین سے دوستی شروع کر دی۔ امریکہ اور باتھ دونوں ناراض ہو گئے۔ یہیں سے CIA صدام کی کہانی میں داخل ہوتی ہے۔ یہ کانسپریسی نہیں، ڈاکومنٹڈ فیکٹ ہے۔ CIA نے باتھ سے رابطہ کیا، پلان بنا قاسم کو قتل کرنے کا، اور اس مشن کے لیے چنا گیا 22 سال کا صدام حسین۔ 7 اکتوبر 1959 کو بغداد کی الراشد اسٹریٹ پر قاسم کے کنوائے پر حملہ ہوا۔ ڈرائیور مر گیا، قاسم زخمی ہوا مگر بچ گیا۔ صدام خود ٹانگ میں گولی لگنے سے زخمی ہو گیا۔ پلین فیل ہو گیا۔ صدام عراق کا موسٹ وانٹڈ بن گیا، مگر عوام میں اسے ایک بہادر قوم پرست سمجھا گیا۔ باتھ نے اسے سیریا پھر CIA کی مدد سے ایجپٹ پہنچایا۔ 1962 میں کائرو لاء کالج میں ایڈمیشن ملا۔ CIA نے خرچے اور ٹریننگ کے پیسے بھیجے۔ فروری 1963 کو باتھ نے CIA کے ساتھ مل کر قاسم کو قتل کیا اور پاور لے لی۔ صدام کو انٹیلیجنس چیف بنایا گیا، مگر نومبر 1963 میں باتھ بینڈ ہو گئی۔ صدام جیل چلا گیا۔ پھر 1966 میں صدام جیل سے فرار ہو گیا۔ تکرت جا کر پارٹی ری بلڈ کی، امریکہ سے بھی رابطہ رکھا۔ 17 جولائی 1968 کو دوسرا ملٹری ٹیک اوور ہوا۔ باتھ واپس پاور میں آئی۔ 1969 میں 31 سال کا صدام عراق کا وائس پریزیڈنٹ بن گیا۔ صدام نے انٹیلیجنس کا جال بچھا دیا۔ ہر ادارہ، ہر شہری اس کی نظر میں تھا۔ 1972 میں اس نے عراق کا آئل نیشنلائز کر دیا، ویسٹرن کمپنیز کو نکال دیا۔ پھر جولائی 1979 کو بکر، جو کہ اس وقت پریزیڈنٹ تھا، اپنی مرضی سے ریزائن کر گیا ہیلتھ ریزنز کی وجہ سے، اور صدام حسین بن گیا عراق کا پریزیڈنٹ۔ ٹرسٹ وہ لفظ صدام کی ڈکشنری میں نہیں تھا۔ دشمن یا دوست سب ختم کر دیے گئے۔ 22 جولائی 1979 صدام نے باتھ پارٹی کے سارے بڑے لیڈرز کو ایک میٹنگ کے لیے بلایا۔ میٹنگ کو فلم کیا جا رہا تھا اور وہ فوٹیج آج بھی دیکھی جا سکتی ہے۔ صدام سٹیج پر کھڑا تھا سگار پیتے ہوئے۔ پھر ایک آدمی کو آگے لایا گیا، محی عبد الحسین، جس نے کنفیس کیا کہ سیریا کے ساتھ مل کر کانسپریسی ہو رہی ہے۔ صدام نے ایک لسٹ سے نام پڑھنا شروع کیے۔ ہر نام کے ساتھ آرمڈ گارڈز ایک ایک کر کے پارٹی ممبرز کو اٹھاتے گئے۔ باقی لوگ اپنی جان کے خوف سے کھڑے ہو کر تالی بجاتے رہے۔ کچھ تو رو رہے تھے جب ان کے دوستوں کو لے جایا جا رہا تھا۔ اینڈ میں 68 ہائی رینکنگ پارٹی ممبرز کو گولی مار دی گئی۔ کچھ کہتے ہیں کہ صدام خود فائرنگ سکواڈ میں تھا۔ میسج کلیئر تھا، پوری لائلٹی یا موت۔ ستمبر 1980 عراقی فورسز نے ایران پر حملہ کر دیا۔ صدام کا سوچنا تھا کہ ایران، جو ابھی 1979 کے اسلامک ریولوشن کے بعد کیوس میں تھا، آسانی سے ہار جائے گا۔ وہ غلط تھا، بہت غلط۔ ایران عراق وار 8 سال چلی، 10 لاکھ لوگ مرے۔ یہ 20th سینچری کی سب سے لمبی اور سب سے خونخوار جنگوں میں سے ایک تھی۔ عراق نے کیمیکل ویپنز یوز کیے، جیسے مسٹرڈ گیس، نرو ایجنٹس وغیرہ، ایرانین فورسز اور ایرانین کردش سویلینز پر۔ مارچ 1988 میں حلبجہ کیمیکل اٹیک میں ایک ہی دن میں 3200 سے 5000 کردش لوگ مر گئے۔ لیکن یہاں ایک ٹوسٹ ہے، اس جنگ میں صدام کو ویسٹرن پاورز کا سپورٹ مل رہا تھا۔ امریکہ، فرانس، سوویت یونین، سب نے صدام کی مدد کی۔ کیوں؟ کیونکہ ان کو ایران کا اسلامک ریولوشنری رجیم زیادہ بڑا خطرہ لگ رہا تھا۔ امریکہ نے عراق کو ایرانین ٹروپس کی پوزیشنز کی سیٹلائٹ امیجز دی۔ امریکن کمپنیز نے کیمیکلز بھیجے جو کیمیکل ویپنز بنانے کے کام آتے تھے۔ فرانس نے میراج فائٹر جیٹس اور ایگزوسیٹ میزائل بیچی۔ سوویت یونین نے ٹینکس اور آرٹلری دی۔ 1980 سے 1988 کے بیچ عراق نے آلموسٹ $40 بلین کے ویپنز خریدے۔ دسمبر 1988 کو ڈونلڈ رمزفیلڈ، ہاں وہی رمزفیلڈ جو بعد میں ڈیفنس سیکٹری بنا، وہ بغداد گیا
اور صدام سے ہاتھ ملایا۔ اگست 1988 میں جنگ ختم ہوئی، نہ ایران جیتا نہ عراق، دونوں ملکوں کی اکانومی برباد، دونوں طرف لاکھوں لوگ مرے۔ عراق پہ $80 بلین کا قرض تھا، زیادہ تر کویت اور سعودی عربیہ کا۔ صدام نے اپنے لوگوں سے وعدہ کیا تھا جیت اور خوشحالی کا، لیکن اس نے دی موت اور بربادی۔ اس کو ایک سکیپ گوٹ چاہیے تھا اور ایک سلوشن بھی، دونوں اس کو مل گئے کویت میں۔ صدام کا کہنا تھا کہ کویت عراق کے بارڈر کے پاس سے سلینڈ ڈرلنگ کر کے عراقی آئل چرا رہا ہے۔ اس نے ڈیمانڈ کی کہ کویت عراق کی جنگ کا سارا قرض معاف کر دے اور $2.4 بلین کمپنسیشن دے۔ کویت نے منع کر دیا۔ 2 اگست 1990 صبح 1 لاکھ عراقی ٹروپس نے کویت پر حملہ کر دیا۔ کویت کی چھوٹی سی آرمی، صرف 16,000 سولجرز، گھنٹوں میں ہار گئے۔ 4 اگست تک عراق نے کویت کو اپنا 19th پروونس ڈکلیئر کر دیا۔ دنیا نے ریئیکٹ کیا۔ یونائٹڈ نیشنز نے کہا عراق کو فوراً واپس جانا ہوگا۔ عراق نے منع کر دیا تو 35 کنٹریز کی ایک کوئلیشن بنی، جس میں 5 لاکھ سے زیادہ سولجرز تھے، موسٹلی امریکنز۔ سب سعودی عربیہ میں اکٹھے ہوئے۔ صدام نے کہا یہ ہوگی the mother of all battles۔ اس نے کہا کوئلیشن فورسز اپنے ہی خون میں ڈوب جائیں گے۔ 17 جنوری 1991 رات آپریشن ڈیزرٹ سٹارم شروع ہوا۔ بغداد کا آسمان روشنی سے بھر گیا، لیکن یہ کوئی سیلیبریشن کی روشنی نہیں تھی، یہ تھی میزائلز اور اینٹی ایئر کرافٹ فائر کی روشنی۔ CNN نے لائیو براڈ کاسٹ کیا، پوری دنیا دیکھ رہی تھی۔ 1 لاکھ سٹوریز، مطلب 1 لاکھ بومبنگ مشنز۔ 43 دنوں میں عراق کی ایئر فورس تباہ ہو گئی، ان کے ایئر ڈیفنسز ختم ہو گئے۔ 24 فروری 1991 گراؤنڈ وار شروع ہوئی۔ کوئلیشن فورسز نے ڈیزرٹ کے بیچ سے ایک فلینکنگ موو کیا اور کویت میں عراقی پوزیشنز کو گھیر لیا۔ عراقی فورسز جنہوں نے ہفتوں تک بومبنگ جھیلی تھی ٹوٹ گئے، بھاگنے لگے۔ ہائی وے آف ڈیتھ۔ کویت سٹی سے برسا کی طرف جانے والی روڈ، یہاں ہزاروں عراقی وہیکلز ایئر سٹرائک میں تباہ ہو گئی۔ ایگزیکٹ نمبر آج تک کلیئر نہیں ہے، لیکن 100 سے لے کر 1000 تک لوگ مرے۔ صرف 100 گھنٹے کی گراؤنڈ فائرنگ کے بعد 28 فروری 1991 کو پریزیڈنٹ بش نے سیز فائر ڈکلیئر کر دیا۔ کویت آزاد ہو گیا، عراقی فورسز ہار گئے، لیکن صدام حسین ابھی بھی پاور میں تھا۔ گلف وار کے بعد یونائٹڈ نیشنز نے عراق پر اکنامک سینکشنز لگا دیے، مطلب عراق کو کچھ بھی امپورٹ کرنے کی اجازت نہیں تھی، نہ کھانا، نہ دوا، نہ بیسک چیزیں۔ یہ سینکشنز آرڈینری عراقیز کے لیے ظالم ثابت ہوئے۔ عراقی دینار جو 1990 سے پہلے 3.2 پر ڈالر تھا، وہ مڈ 90s تک گر کر 3000 پر ڈالر تک آ گیا تھا۔ سوچئے آپ کے پاس جو پیسے ہیں وہ ایک رات میں آلموسٹ ورتھ لیس ہو گئے۔ 1999 میں یونیسیف نے ایک سٹڈی کی، 91 سے 98 کے بیچ 5 لاکھ عراقی بچے مر گئے ڈائریکٹلی ان سینکشنز کی وجہ سے۔ جب US سیکرٹری آف اسٹیٹ میڈلن البرائٹ سے 1996 میں اس بارے میں پوچھا گیا تو اس نے کہا "We think the price is worth it"۔ بعد میں اس نے کہا اس کو اپنی بات پر افسوس ہے، لیکن لاکھوں بچے تو جا چکے۔ صدام کے لیے سروائیول کا مطلب تھا ٹیرر اور لائلٹی کا کمبینیشن۔ صدام نے 80 سے زیادہ پیلیسز بنوائے پورے عراق میں۔ ہر رات وہ الگ جگہ سوتا تھا، اس کو کسی پر بھروسہ نہیں تھا۔ باڈی ڈبلز رکھتا تھا جو اس کی جگہ دکھائی دیتے تھے۔ پیرانویا اس کی پرسنالٹی ٹریٹ نہیں تھی، یہ اس کی سروائیول اسٹریٹجی تھی۔ اس دوران صدام نے اپنی پرسنالٹی کلٹ بنائی۔ بچے سکولز میں اس کے لیے گیت گاتے تھے، اس کا برتھ ڈے نیشنل ہالیڈے تھا۔ لیکن اس سب کے نیچے عراقیز کا غصہ بڑھ رہا تھا۔ نارتھ میں کردش، ساؤتھ میں شیعہ۔ جہاں صدام کی فورسز نے 1991 کے اپرائزنگ کو بروٹلی کرش کیا تھا، وہاں لوگ اس سے نفرت کرتے تھے۔ انفال کمپین 1986 سے 1989 میں کردز کے خلاف ایک سسٹمیٹک جینوسائیڈ، 1 لاکھ سے 1,80,000 لوگ مارے گئے۔
11 सितंबर 2001 ट्विन टावर्स गिर गए, अमेरिका बदल गया और हालांकि सद्दाम का 9/11 से कोई लेना देना नहीं था। अटैकर्स अलकायदा से था जो सद्दाम की आइडियोलॉजी अपोज करते थे। फिर भी बुश एडमिनिस्ट्रेशन ने इराक के ख़िलाफ़ केस बनाना शुरू कर दिया। रीज़न वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन। इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स कहती थी कि इराक के पास केमिकल और बायोलॉजिकल वेपन्स हैं और न्यूक्लियर वेपन्स भी बना रहा है। 5 फरवरी 2003 सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कॉलिन पावेल यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के सामने खड़े हुए, सैटेलाइट फ़ोटोज़ दिखाई, इंटरसेप्टेड कम्युनिकेशन सुनाई। सब कुछ गलत निकला, फैब्रिकेटेड, मिस इंटरप्रेटेड, मैनिपुलेटेड। प्राइमरी सोर्स था एक इराकी डिफेक्टर जिसका कोड नेम था कर्वबाल। उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन झूठ थी। एल्यूमिनियम ट्यूब्स जो न्यूक्लियर वेपन्स के लिए बताए गए वो एक्चुअली कन्वेंशनल रॉकेट्स बनाने के लिए थे। 17 मार्च 2003 प्रेसिडेंट बुश ने सद्दाम और उसके बेटों को 48 घंटे दिए इराक छोड़कर जाने के लिए। सद्दाम ने मना कर दिया। 20 मार्च 2003 ऑपरेशन इराकी फ्रीडम शुरू हुआ। पहला स्ट्राइक एक बंकर पर जहां इंटेलिजेंस के मुताबिक सद्दाम था, वो वहां नहीं था। इन्वेजन फोर्सेस में 1,30,000 अमेरिकन ट्रूप्स, 45,000 ब्रिटिश ट्रूप्स और छोटे कंटिंजेंट्स दूसरे कंट्रीज से। इस बार का मिशन क्लियर था, रिजीम चेंज, सद्दाम को निकालना है। कन्वेंशनल मिलिट्री फेज बहुत जल्दी ख़त्म हो गया। अमेरिकन और ब्रिटिश फोर्सेस कुवैत से बगदाद की तरफ तेज़ी से आगे बढ़े। इराकी रिपब्लिकन गार्ड जो सद्दाम की एलीट फोर्स थी वो कोएलिशन की एयर पावर और टैंक्स के सामने टूट गई। 9 अप्रैल 2003 बगदाद के फिरदौस स्क्वायर में सद्दाम का एक बड़ा स्टैचू था। पूरी दुनिया ने देखा जब उस स्टैचू को गिराया गया। अमेरिकन फोर्सेस ने हेल्प की, इराकी सिविलियंस ने स्लेज हैमर से मारा। लग रहा था एक इरा ख़त्म हुआ, लेकिन सद्दाम हुसैन गायब हो गया था। 8 महीने दुनिया का सबसे ज़्यादा वांटेड आदमी भाग रहा था। अमेरिका ने $25 मिलियन का रिवॉर्ड रखा था उसकी खबर देने पर। टास्क फोर्स 121 एक स्पेशल ऑपरेशन यूनिट सिर्फ सद्दाम को ढूंढने में लगी थी। सद्दाम ट्रस्ट करता था अपने ट्राइबल एलाइज पर। वो सेफ हाउसेज में रहता था, एक रात एक जगह, दूसरी रात दूसरी जगह। फ़ोन नहीं यूज़ करता था, ट्रैकिंग हो सकती थी। मैसेजेस इंटरमीडियरीज के थ्रू भेजता था। ह्यूमन इंटेलिजेंस से ब्रेक थ्रू आया। नवंबर 2003 में जब कैप्चर्ड एसोसिएट से इंटरोगेशन हुई, पता चला सद्दाम शायद तिकरित के आसपास है। 13 दिसंबर 2003 रात ऑपरेशन रेड डॉन 600 यूएस ट्रूप्स 2 लोकेशन पर गए। एट डॉर के पास ऑब्जेक्टिव वॉल्वरिन 1 और वॉल्वरिन 2। रात के लगभग 8:30 बजे एक रिमोट फार्म हाउस के पास सोल्जर्स ने कुछ ढूंढना शुरू किया। एक छोटी सी मड हट के पास एक स्टायरोफॉर्म पैनल और रग के नीचे मिट्टी और ब्रिक्स के नीचे एक होल 6 से 8 फुट गहरा। बेयरली एक आदमी फिट हो सकता था, इतना छोटा। वी गॉट हिम। स्पाइडर होल के अंदर था सद्दाम हुसैन, वो आदमी जिसने इराक पर 24 साल राज किया, जिसने डजन्स ऑपोनेंट पैलेसेस बनवाए, जिसने मिलियंस को कमांड किया, जिसने वॉर्स शुरू की जिनमें 10 लाख लोग मरे। वो एक होल में छुपा हुआ था। उसके पास मिले $7,50,000 कैश, एक पिस्टल और एक क्लशनकोफ राइफल। उसने रेजिस्ट नहीं किया। आई एम सद्दाम हुसैन, उसने इंग्लिश में कहा। आई एम द प्रेसिडेंट ऑफ इराक एंड आई वांट टू नेगोशिएट। एक सोल्जर ने जवाब दिया, प्रेसिडेंट बुश सेंड्स हिज रिगार्ड्स। 19 अक्टूबर 2005 सद्दाम हुसैन का ट्रायल शुरू हुआ इराकी स्पेशल ट्राइब्यूनल के सामने। चार्जेस थे 1982 के दुजैल मैसेकर के रिलेटेड, जहां एक असैसिनेशन अटेम्प्ट के बदले में 148 शिया कम्युनिटी के लोगों को मार दिया गया था। ट्रायल कन्वर्सेशनल था। सद्दाम ने कोर्ट को रिकॉग्नाइज करने से मना कर दिया। कहता था वो अभी भी इराक का लीगल प्रेसिडेंट है। वो कॉम्बेटिव था, स्पीचेस देता था अमेरिकन ऑक्यूपेशंस के खिलाफ, जजेस को इंसल्ट करता था, कोर्ट रूम को अपना प्लेटफॉर्म बना लिया था। ट्रायल्स के दौरान 3 डिफेंस लॉयर्स को असैसिनेट कर दिया गया। चीफ जज को रिमूव कर दिया गया। 5 नवंबर 2006 सद्दाम हुसैन को गिल्टी पाया गया।
क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी के लिए और डेथ सेंटेंस बाय हैंगिंग सुना दी गई। 26 दिसंबर 2006 उसकी अपील रिजेक्ट हो गई। 4 दिन बाद 30 दिसंबर 2006 सुबह होने से पहले ईद उल अज़हा का दिन था, सद्दाम हुसैन को फांसी दी गई बगदाद के एक कन्वर्टेड मिलिट्री इंटेलिजेंस बिल्डिंग में। एग्जीक्यूशन कैओटिक था। गार्ड्स और ऑफिशियल्स ने सद्दाम को टॉन्ट किया जब उसको फांसी के लिए तैयार किया जा रहा था। मुक़्तदर सदर का नाम चांट कर रहे थे। किसी ने सेल फोन से वीडियो बना ली। घंटों में वो वीडियो लीक हो गई। फुटेज में सद्दाम काम दिख रहा था, हाथ बंधे हुए थे। जब पूछा गया कि क्या वो डर रहा है, उसने कहा, दिस इज़ फॉर मैन, आर यू अ मैन? जब बोला गया कि शहादा पढ़ लो, उसने कहा, देयर इज़ नो गॉड बट अल्लाह एंड मोहम्मद इज़ द मैसेंजर ऑफ द गॉड। सुबह के 6:05 ट्रैप डोर खुला। सद्दाम हुसैन 69 ईयर्स का मर गया। जो इन्वेजन सद्दाम को हटाने के लिए हुई उसमें 1.5 लाख से लेकर 6 लाख तक इराकी सिविलियंस मरे। अलग अलग स्टडीज़ के मुताबिक 4400 अमेरिकन सोल्जर्स मरे 2003 से 2011 के बीच। वॉर की कॉस्ट थी ऑलमोस्ट $2 ट्रिलियन और वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन। कुछ नहीं मिला, बिल्कुल कुछ नहीं। इंटेलिजेंस गलत थी, मैनिपुलेटेड थी, फैब्रिकेटेड थी। वॉर का मेन जस्टिफिकेशन गायब हो गया। सद्दाम की रिमूवल ने एक पावर वैक्यूम क्रिएट किया जो इराक आज भी झेलने की कोशिश कर रहा है। सेक्टेरियन वायलेंस भड़क उठी। इराकी आर्मी को डिसबैंड कर दिया गया। लाखों सुन्नी मैन बेरोजगार हो गए, आर्म्ड हो गए, नाराज हो गए। कुछ ने इवेंचुअली आइसिस बनाई। सद्दाम हुसैन के रूल्स ने लाखों की जान ली। ईरान और कुवैत के साथ उनकी जंगें, कुर्द्स पर केमिकल अटैक्स, डिसेंट्स को ब्रूटली सप्रेस करना, सैंक्शंस एरा के दौरान करप्शन और मिसरूल से हुई डेथ्स और पॉवर्टी। लेकिन जो इंटरवेंशन इराक को लिबरेट करने के लिए हुई, उसने अपने खुद की कैटास्ट्रॉफ क्रिएट कर दी, पूरे रीजन को डिस्टेबलाइज कर दिया, ऐसे तरीके से कि आज डेकेड्स बाद भी उसके इफ़ेक्ट्स महसूस किए जा सकते हैं। सद्दाम हुसैन की कहानी से हम क्या सीखते हैं? शायद ये कि डिक्टेटर्स वैक्यूम से नहीं निकलते, वो अपने वक्त के प्रोडक्ट होते हैं। इंटरनेशनल पावर्स उन्हें इनेबल करती हैं जब उनके अपने इंटरेस्ट सर्व होते हैं। वो ऐसे सिस्टम से निकलते हैं जो रुथलेसनेस को रिवॉर्ड देते हैं, विजडम को नहीं। वेस्ट ने सद्दाम को सपोर्ट किया जब वो ईरान के ख़िलाफ़ यूज़फुल था। उन्होंने ही उसको तबाह किया जब वो इनकन्वीनियंट बन गया। इराकी लोग सबसे ज़्यादा सफ़र किए उसकी हुकूमत के नीचे भी और उसके गिरने के बाद भी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।